शुरू अल्लाह ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? मुझे यकीन है सेहतमंद और तंदुरुस्त होंगे। मैं हूं आपकी मौलमा हिना। मेरी जमात में आपको खुश आमदीद। और बच्चों, आज हम पढ़ेंगे जमात हश्तम उर्दू की किताब में से उसका बाब पंजम, जिसका अनवान है मतनू मौजुआत। बच्चों, आज इस बाब का पढ़ेंगे हम सबक 5.2 सबक का लेक्चर नंबर 6 और हमारे सबक का उन्वान है बिल्कुल दुरुस्त, जोहर और वापसी। हमारे सबक के आज के हासिलात ताल्लुम में सेहत और रफ्तार के साथ इमला लिखना सीखेंगे आप, और इसके साथ साथ इस सबक की तकमील के बाद बच्चों आप इस काबिल हो जाएंगे कि कम अज कम 100 अल्फाज पर मुश्तमिल इबारत की तलखीस लिख सकेंगे। और ये दोनों हासिलात ताल्लुम मिलेंगे आपको लिखना की फहरिस्त में। अपने सबक की तरफ आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी सरगर्मी करेंगे। मौलम तलबा से तख्ता तहरीर पर दर्ज अल्फाज का इमला लिखवाएंगे। मौलम अल्फाज बोलेंगे, मैंने ये अल्फाज नमूने के तौर पर दिए हैं। मौलम इससे मुख्तलिफ भी अल्फाज लिखवा सकते हैं। और बच्चों, आपने अल्फाज का इमला लिखते वक्त एराब का बहुत ख्याल रखना है। जहां पर ज़रूरी हो आपने एराब ज़रूर लगाने हैं। यहाँ पर वीडियो को रोके और इस सरगर्मी को सर अंजाम दें। बहुत खूब प्यारे बच्चों, जैसा मुझे यकीन था आपने सरगर्मी को बहुत अच्छे तौर पर अंजाम दिया है। अब हम बढ़ेंगे अपने आज के सबक की तरफ। आज के सबक में सेहत और रफ्तार के साथ इमला लिखने का तरीका सिखाने के साथ साथ कम अज कम 100 अल्फाज पर मुश्तमिल तलखीस लिखना भी सिखाई जाएगी। सबसे पहले सीखेंगे तलखीस निगारी है क्या। बच्चों, तलखीस लिखने का तरीका बाब दवम सबक 2.1 में आपको तफसील से समझाया जा चुका है। आज के सबक में हम तलखीस निगारी की मजीद मश्क करेंगे, सरगर्मी करेंगे। इसके साथ साथ सेहत और रफ्तार के साथ इमला लिखने की भी सरगर्मियां करवाई जाएंगी आपको कि सेहत और रफ्तार के साथ आपने इमला किस तौर लिखनी है। बच्चों, इसी जुमात में यानी जुमात हश्तम में मुतादिद बार आपको अल्फाज का इमला लिखने की मश्क भी करवाई जा चुकी है। आपको बताया भी जा चुका है कि अल्फाज की सेहत क्या है, आपकी जुमले लिखने की रफ्तार क्या होनी चाहिए, उसके मुतालिक आपको सरगर्मी भी करवाई गई है, वजाहत भी दी गई है। आज के सबक में भी हम मज़ीद इसकी सरगर्मी करेंगे, मश्क को जारी रखेंगे ताकि आपको दुरुस्त इमला लिखना बहुत अच्छे तौर पर आ जाए। इसके साथ साथ आपको तलखीस निगारी के मुतालिक भी बताया जाएगा, समझाया जाएगा कि तलखीस लिखते हुए आपने किन बातों को मद्देनज़र रखना है। एक मुख्तसर सा जायजा लेंगे जो सबक 2.1 में आपको तलखीस लिखने से मुतलिक हिदायत बताई गई हैं, दोहराई के तौर पर अब दोबारा बताई जाएंगी कि सबसे पहले आपने असल इबारत को, जो आपको असल इबारत दी जाएगी, उसको 2 से 3 बार पढ़ना है। इनमें जो अल्फाज ज़रूरत से ज़ायद हैं या जो अल्फाज इबारत की आराइश और ज़बाइश के लिए इस्तेमाल हुए हैं या जो अल्फाज के तफसीली मायने या मुतरादिफात हैं उन्हें ख़त कशीद कर लें, यानी उनको आपने हज़फ करना है, आपने उनको नहीं लिखना। इसके बाद अहम नकात जिन्हें बयान करना मकसूद हो, यानी जिन नकात को लिखना ज़रूरी है उन पर दायरा लगा लें ताकि आपको पता हो कि ख़त कशीद किए हुए जो जुमले हैं आपने उनको नहीं लिखना, और जिन पर दायरा लगाया है वो अहम नकात है, उन्हें तलखीस शुदा इबारत में आपने इस्तेमाल करना है। तलखीस की गई इबारत में अल्फाज आपके कैसे होने चाहिए? सादा, आसान और जुमले मुख्तसर। यानी जो आप तलखीस लिखेंगे वो इबारत कैसी होनी चाहिए? बहुत आसान फहम हो, आसान और सादा अल्फाज लिखे और जुमले भी मुख्तसर लिखे। मुख्तसर बात करें ताकि पढ़ने वाले को बआसानी समझ में आ जाए। तलखीस असल इबारत का 1/3 होगा। असल इबारत के अल्फाज गिने, फिर तलखीस की गई इबारत के अल्फाज की गिनती करें तो आपको पता चल जाएगा कि आपने कितने अल्फाज पर मुश्तमिल तलखीस शुदा इबारत लिखी है और आपकी असल इबारत के अल्फाज कितने हैं। ये वो हदायत हैं बच्चों जो आपने तलखीस लिखते हुए मद्देनज़र रखनी है, इन पर अमल करना है, तभी आपकी तलखीस जो है मुतासिर कुन होगी। अब हम सरगर्मी करेंगे ताकि आप खुद तलखीस लिखना अच्छे तौर पर सीखेंगे और उसके साथ साथ इमला की भी एक छोटी सी सरगर्मी करेंगे। मौलम जमात को 3 ग्रोहों में तकसीम करेंगे और हर ग्रोह को सबक 5.2 जो हमारा सबक है जोहर और वापसी, उसका एक एक इक्तबास तफीज़ करेंगे। मौलम इस बात का ध्यान रखेंगे कि इबारत की जो सतूर है वो 5 से ज़ायद ना हो। हर ग्रोह का एक रुकन इबारत का इमला लिखवाएगा। मौलम इमला का वक्त मुकर्रर करेंगे, यानी वो वक्त बताएंगे कि रुकन जब इबारत लिखवाएगा तो कितने वक्त में वो बोलेगा और कितने वक्त में इमला लिखी जाएगी। इमला लिखने के बाद हर तालिब इल्म मुख्तस की गई इबारत की तलखीस लिखेगा।
جی بچوں، ہمارے دونوں حاصلات تعلم سے متعلق اس سرگرمی ہے، اور اس سرگرمی کے بعد مجھے یقین ہے کہ ایک تو آپ کو عبارت کی تلخیص لکھنی آ جائے گی، اور دوسرا املا لکھتے ہوئے آپ وقت کا بھی بہت دھیان رکھیں گے، یعنی جملوں کی رفتار کو بھی آپ سیکھ جائیں گے۔ یہاں پر ویڈیو کو روکیں اور اس سرگرمی کو سر انجام دیں۔ شاباش پیارے بچوں، جیسے مجھے یقین تھا آپ نے اس سرگرمی کو بہت اچھے طریقے سے سر انجام دیا ہے۔ اب ہم کیا کرنے والے ہیں؟ اب ہم بڑھنے والے ہیں اپنے سبق کے دوسرے حصے کی طرف، جو کہ ہے مشق کے سوالات۔ ہمارے دونوں حاصلات تعلم سے متعلق یہ مشق کے سوالات ہیں۔ پہلا سوال، درج ذیل اقتباس کی تلخیص لکھنی ہے۔ یہ درسی کتاب کی مشق میں ایک عبارت ہے، آپ گھر جائیں گے، اس عبارت کو پڑھیں گے، توجہ سے پڑھیں گے، ان ہدایات کو مد نظر رکھیں گے جو بھی آپ کو تلخیص لکھتے ہوئے سمجھائی گئی ہیں، اور پھر آپ اس عبارت کی تلخیص لکھیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارا دوسرا سوال ہے، سبق جوہر اور واپسی، سبق 5.2 آپ کو کیسا لگا؟ اپنے خیالات و مشاہدات درست املا، قواعد، اعراب اور رموز و اوقاف کا خیال رکھتے ہوئے مربوط انداز میں آپ نے تحریر کرنے ہیں۔ یہ سوال ہمارا املا سے متعلق ہے، یعنی جو سبق ہم نے گزشتہ روز میں ختم کیا ہے، جوہر اور واپسی، آپ کو کیسا لگا؟ آپ نے اپنے خیالات، اپنے مشاہدات بیان کرنے ہیں 5 سے 6 سطور میں، اور اپنے خیالات اور مشاہدات کو آپ نے الفاظ کی صورت میں الفاظ اور جملوں کی صورت میں کاپی پر لکھنا ہے، اور یہ آپ کی املا ہوگی۔ آپ نے املا لکھتے ہوئے کن باتوں کا خیال رکھنا ہے؟ رموز و اوقاف کا، اعراب کا اور اردو قواعد کا، اور پھر آپ نے اپنے خیالات اور مشاہدات کو کاپی پر لکھنا ہے، کاپی میں جملوں کی صورت میں لکھنا ہے۔ یہ دونوں سوالات آپ گھر جا کر کاپی پر کریں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو 2 ورک شیٹس بھی دی جائیں گی جو ہمارے حاصلات تعلم سے متعلق ہیں، یعنی تلخیص نگاری کی اور املا لکھنے کی۔ کم از کم 100 الفاظ پر مشتمل تلخیص لکھنی ہے آپ نے۔ یہ ایک عبارت دی گئی ہے بچوں، اس عبارت کی تلخیص یہاں پر آپ کو لکھ کر دی گئی ہے، لیکن آپ لکھنا کیسے سیکھیں گے؟ سب سے پہلے تو آپ اس عبارت کے الفاظ گنیں گے، پھر اس عبارت کے الفاظ گنیں گے، پھر خالی جگہوں پر یہ الفاظ کی ترتیب آگے پیچھے کی گئی ہے، یعنی بے ترتیب الفاظ ہیں، ان الفاظ کو آپ یہاں پر لکھیں گے، یعنی خالی جگہوں پر، اور پھر یہ ایک عبارت تلخیص شدہ عبارت بن جائے گی جب آپ اس میں الفاظ لکھ دیں گے، یعنی ان جملوں کو مکمل کریں گے ان الفاظ کی مدد سے۔ یہ والی ورک شیٹ بچوں آپ کو بہت مددگار ثابت ہوگی تلخیص نگاری سیکھنے میں، یعنی اس ورک شیٹ کے لکھنے کے بعد، یعنی اس ورک شیٹ کو حل کرنے کے بعد آپ بہت اچھے طور پر تلخیص لکھنا سیکھ جائیں گے۔ آپ کو پتا ہوگا کہ اصل عبارت ہماری کیا تھی، تلخیص شدہ عبارت کی الفاظ کی تعداد کیا ہے، اور اس میں آپ نے کون سے نکات لکھنے ہیں اور کون سی باتوں کو حذف کرنا ہے۔ دوسری ہماری ورک شیٹ املا لکھنے سے متعلق ہے۔ یہ ورک شیٹ میں آپ کو ایک عبارت دی گئی ہے، والدین کی مدد سے، یعنی والد یا والدہ آپ کو یہ عبارت بولیں گے اور لکھیں گے آپ، لیکن والدین املا لکھواتے وقت کس بات کا خیال رکھیں گے؟ وقت کا، کہ انہوں نے کتنے وقت میں یہ عبارت لکھوائی ہے، یعنی بچے نے املا لکھتے ہوئے کتنا وقت لیا ہے، اور آخر میں وقت بھی لکھیں گے کہ اتنے وقت میں یہ عبارت کا املا لکھا گیا ہے۔ اور بچوں یہ ہماری دونوں ورک شیٹس جو ہیں ڈسکرپشن میں موجود ہیں، وہاں سے بآسانی آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، گھر جا کر اپنا کام بھی بہت اچھے طور پر کریں گے، مجھے اس بات کا پورا یقین ہے۔ یہاں پر میں اپنے لیکچر کو ختم کروں گی۔ مجھے یقین ہے کہ آپ کو آج کا لیکچر بھی بہت پسند آیا ہوگا، اور آپ دونوں حاصلات تعلم بہت اچھے طریقے سے سیکھ چکے ہوں گے۔ کل ملیں گے دوبارہ ایک نئے سبق میں، تب تک آپ کیا کریں گے؟ ایک تو اپنا کام مکمل کریں گے، اور دوسرا اپنا بہت سارا خیال رکھیں گے۔ خدا حافظ، شکریہ۔